नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला अब्दिहिल मसीहिल मऊद अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खाकसार जरीला फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल तरियाकुल क्लब सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लें ताकि इस चैनल पर आने वाली हर नई वीडियो आसानी आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो आप चलते हैं अपनी वीडियो के मौजू की तरफ। जो लोग ये कहते हैं, हमारे मुखालफिन यानी जमाती अहमदी के जो मुखालिफ हैं, वो ये कहते हैं कि अहमदियों पर अल्लाह ताला का अजाब है, या ये कहते हैं कि अहमदियों पर जनाब हम दिन रात लानत करते रहते हैं तो बड़े जनाब को पहाड़ गिरा रहे हैं। हालांकि ये लोग नहीं जानते कि जो भी मुखालिफ फ़िरका होता है, यानी अगर मिसाल के तौर पे अगर कोई इस्लाम का मुखालिफ हो या अगर कोई किसी फ़िरके का मुखालिफ हो, यानी सुन्नी और देवबंदी आपस में जिसे कहते हैं कि वो कहाँ था तो गुलेल दवैर, मैं बड़ी आसान और प्यारी वाली मिसाल दे देता हूँ। तो इनका इस तरह का बहरत, ये आपस में एक दूसरे को लानत मलामत करते रहते हैं, सारा दिन यही करते रहते हैं। आप यूट्यूब पे वीडियोस देखें, मुनाजरे देखें तो ये इस तरह के लफ्ज़ बड़े आम मिलते हैं। तो ये एक लानत का सिलसिला जो है हमारे पाकिस्तान जो है ना, पाकिस्तान और इंडिया बिलखसूस, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ये तीन मुमालिक ऐसे हैं कि यहाँ के मुसलमानों के हिस्से में जो आया ना, वो पता है क्या लफ्ज़ आए? लानत, काफर, दज्जाल, खंजीर, वाजिबुल कत्ल, मुर्ताद, जिंदीक, गुस्ताख रसूल, गुस्ताख कुरान, गुस्ताख सहाबा, गुस्ताख अहले बैत। तो इन बेचारों के जो हिस्से में चीज़ आई है ना, वो यही लफ्ज़ आए हैं। सच्चे और अच्छे लफ्ज़ ने मोमिन, मुवाहिद, मुस्लिम, इन लोगों के पल्ले नहीं आए। पता नहीं अजीब लोग हैं कि ये बड़ा खुश होते हैं कि ये इस तरह का लफ्ज़ इस्तेमाल करके। मैं बताता हूँ कि अजाब किसे कहते हैं। अब एक बंदे का सरबराह ये देख लें कि वज़ार सी बात मौलवी होता है, मतलब मौलवी पूरी तंजीम को चला रहा होता है ना, और अगर मौलवी ही करप्ट हो और मौलवी ही जनाब वो जिन्स परस्त हो और मौलवी ही इस तरह ज़्यादती करने वाला हो बच्चों के साथ मदरसे में इस तरह की हरकत करे, मदरसों में करे, मसाजिद में करे, जगह जगह पे मुंह काला करे, तो क्या ये अजाब नहीं है अल्लाह ताला का? फिर शराब, रिश्वत, जुआ, जना, कत्ल व गारत, सब कुछ कूट कूट के आप लोगों में भरा हुआ सब चीज़ें, तो क्या ये अल्लाह ताला का अजाब नहीं है? इसके मद्देमुकाबल जमाती अहमदी हम देखें, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से इस तरह का कोई भी ऐप, कोई भी गुनाह, कोई भी चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह जमाती अहमदिया में नहीं पाई जाती। लेकिन हमारे मुखालफीन जो हैं, उनके जो सरबराहान हैं, यानी मौलवियान कराम, मुफ्तियान कराम, इस तरह के जो काम करते हैं, वो किस तरह ये हरकतें करते हैं। फिर कत्ल व गारत, फिर ये इस तरह की फितना व फसाद और ये शर अंगेज़ी, ये अल्लाह ताला का अजाब नहीं है तो और क्या? इसे कहते हैं अजाब। बाकी मैं यहाँ पे हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम के दो इक़्तिबासात पेश करूँगा। एक बरकत के बारे में कि अल्लाह ताला किस तरीके से जमात को बरकत देगा का वादा अल्लाह ताला ने किया, तो किस तरह दे रहा है, वो आपके सामने नक्शा बयान करूँगा। दूसरा, ये ज़मीनी लानतें जो है, यानी कि जो इंसान अपना वबाल निकालने के लिए जो लानत का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है कि फ़लाँ बंदे तो लानत है, फ़लाँ बंदे तो लानत, तो ये कहते हैं कि हमने बड़ी लानतें की हैं, इस तरह लानत तो किसी और को मिलती नहीं है। हालांकि मुखालफिन इस्लाम यही लफ्ज़ इस्लाम का मतलब इस्तेमाल करते हैं और ये लोग दिफा नहीं कर सकते, क्योंकि दिफा करना भी अल्हम्दुलिल्लाह अहमदियत के ज़िम्मे है। अहमदियत अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा दिफा करती है मुखालफिन इस्लाम का और इंशाअल्लाह हमेशा करती रहेगी। ये सामीन करम आपके सामने हवाला मौजूद है, रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 20 सफ़ा नंबर 409 तजल्लियात इलाही, ये किताब है। इसमें हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, लेकिन खुदा ताला ने मुझे बार बार ख़बर दिया है कि वो मुझे बहुत अज़मत देगा और मेरी मोहब्बत दिलों में बिठाएगा और मेरे सिलसिला को तमाम ज़मीन पर फैलाएगा और सब फ़िरक़ों पर मेरे फ़िरक़े को गालिब करेगा। और मेरे फ़िरक़े के लोग इस कदर इल्म और मार्फत में कमाल असर करेंगे कि अपनी सच्चाई के नूर, अपने दलाइल और निशानों की रूह से सबका मुँह बंद कर देंगे और हर एक कौम इस चश्मा से पानी पिएगी और ये सिलसिला ज़ोर से बढ़ेगा और फूलेगा यहाँ तक कि ज़मीन पर मुहीत हो जाएगा। बहुत सी रोकें पैदा होंगी और इब्तलाएँ आएंगी, मगर खुदा सबको दरमियान से उठा देगा और अपने वादा को पूरा करेगा। और खुदा ने मुझे मुखातब करके फरमाया कि मैं तो ये बरकत पर बरकत दूंगा, यहाँ तक के बादशाह तेरे कपड़ों से बरकत ढूंढेंगे। इसकी हाशिए में हज़ूर फरमाते हैं, आलिम कशफ में मुझे वो बादशाह दिखलाए गए जो घोड़ों पर सवार थे और कहा गया कि ये हैं जो अपनी गर्दनों पर तेरी अतात का जुआ उठाएंगे और खुदा उन्हें बरकत देगा। ये सामीन करम तजल्लियात इलाही, ये किताब है हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम की रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 20 का सफ़ा नंबर 409 की यह तहरीर है। अब अल्लाह ताला का शुक्र, अल्लाह ताला का फजल है कि ये जो पेशगोई कह लें या तहरीर कह रहे हैं या जो भी इसे कह लें, तो ये किस शान शौकत से अल्हम्दुलिल्लाह पूरी हो रही है। कोई नहीं कि जो इसको रोक सके, ना ही इनमें हिम्मत जसारत है कि ये इसको रोक सकें। अब मैं आपके सामने हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम की एक और तहरीर जो कश्ती नूह किताब है उसकी पेश करूँगा।
کہ یہ جو لعنتوں کا لفظ استعمال کرتے ہیں اس کے بارے میں بانی جماعت احمدیہ حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام کیا بات بیان فرماتے ہیں۔ یہ روحانی خزائن جلد نمبر 19 کا ٹائٹل پیج آپ کے سامنے موجود ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے صفحہ نمبر ہم چلتے ہیں 12 پہ، اس میں حضور کیا بات بیان فرماتے ہیں، اور پھر یہ خود ہی اپنے سوچیں کہ یہ کس طرف جا رہے ہیں۔ کیا خدا تعالیٰ ان سے ناراض تو نہیں ہے؟ یہ لوگ کس قدر اسلام سے دور ہو گئے ہیں، ان لوگوں میں ذرا بھی یہ خوف خدا نہیں ہے کہ انہوں نے مرنا بھی ہے، خدا کے سامنے پیش بھی انہیں خدا تعالیٰ پوچھے گا تو کیا جواب دیں گے؟ تو یہ بالکل بھی نہیں ڈرتے، ان لوگوں کو خدا تعالیٰ کا خوف ہے نہیں۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے۔ ہم تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے۔ تو یہ سامعین کرام آپ کے سامنے صفحہ موجود ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام کیا بات بیان فرماتے ہیں۔ یہ جناب اس میں صفحہ نمبر اس کا 12 ہے، یہ آپ کے سامنے موجود ہے۔ اس میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرما رہے ہیں خدا سے ڈرتے رہو اور تقوی اختیار کرو اور مخلوق کی پرستش نہ کرو اور اپنے مولا کی طرف منقطع ہو جاؤ اور دنیا سے دل برداشتہ رہو اور اسی کی ہو جاؤ اور اسی کے لیے زندگی بسر کرو اور اس کے لیے ہر ایک ناپاکی اور گناہ سے نفرت کرو کیونکہ وہ پاک ہے۔ چاہیے کہ ہر ایک صبح تمہارے لیے گواہی دے کہ تم نے تقوی سے رات بسر کی اور ہر ایک شام تمہارے لیے گواہی دے کہ تم نے ڈرتے ڈرتے دن بسر کیا۔ یہ دیکھیں، یہ لفظ بڑے غور طلب ہے۔ دنیا کی لعنتوں سے مت ڈرو کہ وہ دھواں کی طرح دیکھتے دیکھتے غائب ہو جاتی ہیں اور وہ دن کو رات نہیں کر سکتی، بلکہ تم خدا کی لعنت سے ڈرو جو آسمان سے نازل ہوتی ہے اور جس پر پڑتی ہے اس کی دونوں جہانوں میں بے خونی کر جاتی ہے۔ تم ریاکاری کے ساتھ اپنے تئیں بچا نہیں سکتے کیونکہ وہ خدا جو تمہارا خدا ہے اس کی انسان کی پاتال تک نظر ہے۔ کیا تم اس کو دھوکہ دے سکتے ہو؟ پس تم سیدھے ہو جاؤ اور صاف ہو جاؤ اور پاک ہو جاؤ اور کھڑے ہو جاؤ۔ اگر ایک ذرہ تیرگی تم میں باقی ہے تو وہ تمہاری ساری روشنی کو دور کر دے گی۔ یہ سامعین کرام حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام کی تحریر تھی۔ اس میں حضور لعنتوں کے بارے میں کیا بات بیان کر رہے ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ ہم لعنت بھیجتے ہیں تو بڑے ہی کہتے ہیں کہ جیون ثواب کا کام ہے۔ تو اس میں تو حضور فرما رہے ہیں کہ دنیا کی لعنتوں سے مت ڈرو، اے احمدی نوجوانوں، دنیا کی لعنتوں سے مت ڈرو کہ وہ دھوئیں کی طرح دیکھتے دیکھتے غائب ہو جاتی ہے اور وہ دن کو رات نہیں کر سکتی، بلکہ تم خدا کی لعنت سے ڈرو جو آسمان سے نازل ہوتی ہے اور جس پر پڑتی ہے اس کو دونوں جہانوں میں بے خونی کر جاتی ہے۔ تم ریاکاری کے ساتھ اپنے تئیں بچا نہیں سکتے۔ یہ مسیح اسلام کی تحریر تھی، روحانی خزائن جلد نمبر 19 کشتی نو صفحہ 12 کی یہ تحریر تھی۔ امید ہے کہ مخالفین کو بڑی اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی کہ دنیاوی لعنت اور آسمانی لعنت کا کیا مفہوم ہے، اور دنیاوی لعنت جو ہے وہ کس کے حصے میں ہے اور آسمانی لعنت کس کے حصے میں ہے۔ کیونکہ دنیاوی لعنت جو ہے، دنیا کی جو لعنت ہے جو مخالفین اپنے سے وہ اوال نکالنے کے لیے کرتے ہیں، وہ تو دھوئیں کی طرح ہے، اٹھتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ ڈرنا ہے تو اس خدا کی لعنت سے ڈرنا ہے جو ڈائریکٹ آسمان سے آتی ہے، جس طرح لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر، لعنت اللہ علی الکافرین، انکار کرنے والوں پہ، لعنت اللہ علی الظالمین، ظلم کرنے والوں پہ۔ تو یہ تین کام کن میں ہو رہے ہیں یہ آپ بڑی اچھی طرح جانتے ہیں، مجھے وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے مخالفین کو حق بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیں حق بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ ناصر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وما علینا الا البلاغ المبین۔